बापा वो मोजे पहने जाते हैं सर्दियों में पाँव के, तो अब ये बताइए कि ये पाँव के मोज़ों का क्या, कौन से रंग के मोजे पहने हम लोग, है कुछ इसमें रहनुमाई? अब कोई वो एक आवाज है पहने के ना पहने। अब इस वक्त बाबुल मदीना में आई ठंडी आ गई है, यूं कह रहे पाकिस्तान में रिकॉर्ड सर्दी पड़ रही है। अच्छा, आप अपने को इधर का है। अब मोजे पहनना तो जायज है, कोई इसमें हर्ज नहीं है, मोजे पहनना चाहिए, मशवरा है। जैसे पाँव फटते हैं, ये आपको अंदाजा हो, एड़ियां फटती हैं, जब जिसकी बैठने का काम होता है फर्श पर, तो उसके जो टखने का पिछला हिस्सा है उसके करीब करीब भी फटता है जमीन पर आके, तो वो फिर फटने में बड़ी तकलीफ होती है वुजू में। और तो इसलिए मोजे अगर मुस्तकिल पहने रहे ना सर्दियों में, तो उम्मीद है कि पाँव नहीं फटेंगे। पहन आ रहा है बहरहाल, उतार दिया तो फिर पहन लिया, फिर एक दिन तक उतार दिया तो मुश्किल है, वह वुजू किया वापस पहन लिया, इस तरह मतलब मोजे पहनने चाहिए। अब रंग का जहां तक ताल्लुक है, तो वो आलमगीरी में ये जुज़इया है। फिरौन ने लाल रंग के मोजे पहने, इसके वजीर हामान ने सफेद मोजे पहने, और उलमा की तरफ मंसूब किए काले मोजे। तो अब खैर इसका फिलहाल तो कोई रवाज नहीं है, ना अवाम को इसका मालूम, काले और लाल और ये सफेद और जो मोजा अपनी पसंद का रंग का ही अवाम खवास गालिबन सभी पहन रहे हैं, ना उलमा ने कोई काले को अब मखसूस किया है। लेकिन ये आलमगीरी में ये लिखा है, फिरौन के सुर्ख मोजे, रेड कलर, हामान जो इसका वजीर था उसके वाइट मोजे, और उलमा के ब्लैक काले मोजे। बापा सुनन तिरमिज़ी की रिवायत है कि नजाशी बादशाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सियाह रंग के मोज़े हाजिर किए थे। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, मरहबा, जज़ाकल्लाह। न सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को नजाशी बादशाह, तो मुसलमान हो गए थे ना ये, तो नजाशी तो जी मुसलमान हो गए थे वो, हुजूर ने नमाज जनाजा भी पढ़ा था इनका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इन्होंने मुसलमानों के साथ बहुत कोऑपरेट किया था, बहुत ताउन किया था सहाबा किराम के साथ अलैहिमुर रिदवान। अच्छा, नज्जाशी खुद सहाबी का शरफ पाएंगे या नहीं, क्योंकि उस वक्त हाजिरी बारगाह रिसालत में गालिबन इनकी होना, पढ़ना याद नहीं पड़ता। ये बापा जान, इसमें जो है ज़ियारत का तो सबूत नहीं है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की नजाशी बादशाह ने ज़ियारत की हो, तो सहाबा कराम की ज़ियारत तो की है, इसलिए ताबई कहा जाएगा। जी जी, नज्जाशी बादशाह को ताबई कहेंगे, अगरचे इन्होंने सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से और सहाबा किराम से बड़ी वालेहाना मोहब्बत का इजहार किया, ताउन किया और ईमान भी ले आए, लेकिन चूंकि बारगाह रिसालत में इनकी हाजिरी नहीं हुई और इन्होंने जियारत नहीं की सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो इसलिए ये सहाबी नहीं कहेंगे, इनको ताबई कहेंगे। माशाअल्लाह। तो इन्होंने काले मोजे, ब्लैक मोजे बारगाह रिसालत में नजर किए थे, गिफ्ट किए थे। नायलॉन के जो मोजे पहनते हैं, वूल या नायलॉन के, इन मोज़ों पर तो वो जैसे जो पानी वो जो मसह करते हैं वो नहीं, इसके ऊपर तो जो दूसरे जो चमड़े वगैरह के मोज़े पहनते हैं इस पर मसह होगा ना। वो मसह के काम तो फिर आपने भी फरमाया था कि किताबों में उसको देख लिया जाए, इसकी बड़ी तफसीली अहकामात हैं, वो बयान भी किए हैं आपने। अब कई बार बयान किया है जी, आज फिर करूं बयान, मोज़ों का सीजन है ये ना बापा, जैसे कि ये भी मोज़े हैं ना पाँव में, दो तरह के मोज़े होते हैं ना, ये दो अलग अलग मोज़े हैं ना। ये सर्दी घुसेगी कहाँ इसमें? अब मैं इसलिए चढ़ा लिया पापा के कहीं जानी नहीं चाहिए अंदर में। हाँ, वो फटेगा तो बहुत आजमाइश होती है, पैर फटते हैं ना। अब एरी फिर जमीन पे नहीं रहती।
جو شخص موزہ پہنے ہوئے ہو وہ اگر وضو میں بجائے پاؤں دھونے کے مسح کرے جائز ہے، اور بہتر پاؤں دھونا ہے بشرطے کہ مسح جائز سمجھے. اور اس کے جواب میں بکثرت حدیثیں آئی ہیں جو قریب قریب تواتر کے ہیں. اسی لیے امام کرخی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں جو اس کو جائز نہ جانے، یعنی موزے کے مسح کو جائز نہ جانے، اس کے کافر ہو جانے کا اندیشہ ہے. جس پر غسل فرض ہے وہ موضوع پر مسح نہیں کر سکتا. مسئلہ عورتیں بھی مسح کر سکتی ہیں. مسح کرنے کے لیے چند شرطیں ہیں. نمبر 1، موزے ایسے ہوں کہ ٹخنے چھپ جائیں. یہ ٹخنا اس کو بولتے ہیں، تو یہ ٹخنے چھپ جانے چاہیے، اس سے زیادہ ہونے کی ضرورت نہیں. اور اگر 2-1 انگل کم ہو جب بھی مسح درست ہے. ایڑی نہ کھلی ہو، ایڑی اس کو بولتے ہیں. یہ کھلی ہوئی نہیں ہونی چاہیے ایڑی. موزہ پاؤں سے چپٹا ہو کہ اس کو پہن کر آسانی کے ساتھ خوب چل پھر سکیں. نمبر 3، چمڑے کا ہو یا صرف تلا چمڑے کا، اور باقی کسی اور دبیز چیز کا جیسے کرمچ وغیرہ. ابھی ہمارے یہاں جو موزے پہنے جاتے ہیں اس کا بہت غور سے سن لے. ہندوستان میں عموماً سوتی یا اونی موزے پہنے جاتے ہیں، ان پر مسح جائز نہیں. ان کو اتار کر پاؤں دھونا فرض ہے. وضو کر کے پہنا ہو، یعنی پہننے کے بعد اور حدث سے پہلے ایک ایسا وقت ہو کہ اس وقت میں وہ شخص باوضو ہو. خواہ پورا وضو کر کے پہنے یا صرف پاؤں دھو کر پہنے، بعد میں وضو پورا کر لیا ہو. یہ ہندوستان میں جو عموماً سوتی یا اونی ہے نا، اس سے ہٹ کر مسئلہ ہے. یعنی وہی کہ چمڑے کا ہو یا صرف تلا چمڑے کا، اور باقی کسی دبیز یعنی موٹی چیز کا جیسے کرمچ وغیرہ. یہ مفتی صاحب فرمائیں کہ وہ کرمچ کی جگہ جو آج کل ریگزین کے بن رہے ہیں موزے، ریگزین اس میں چل جائے گا؟ یہ کرمچ تو موٹا ہوتا ہے. اس میں باپا ریگزین بھی جو ہے وہ اس پہ بھی گزارا ہو جائے گا. پانی سرائیت نہ ہو، دبیز ہونا چاہیے. جزیات میں یہ لکھا ہے کہ ایسا دبیز ہو جس سے قطع مسافت ہو سکے، یعنی چلنا پھرنا ممکن ہو اور وہ پھٹے نہ. تو اب وہ کرمچ بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح یہ چمڑے کی جگہ اگر جو تھوڑا دبیز یعنی موٹا ریگزین ہے تو اس میں بھی قطع مسافت ہو سکتی ہے، وہ بھی کفایت کرے گا. اچھا، اب یہ کہ جس سے وہ مسح جائز ہے جس موزے سے، اب اس کے بارے میں مزید وضو کر کے پہنا ہو، یعنی پہننے کے بعد اور حدث یعنی وضو ٹوٹنے والے عمل سے پہلے ایک ایسا وقت ہو کہ اس وقت میں وہ شخص باوضو ہو. خواہ پورا وضو کر کے پہنے یا صرف پاؤں دھو کر پہنے، بعد میں وضو پورا کر لیا. مسئلہ، اگر پاؤں دھو کر موزے پہن لیے اور حدث سے پہلے منہ ہاتھ دھو لیے اور سر کا مسح کر لیا تو بھی مسح جائز ہے. اور اگر صرف پاؤں دھو کر پہنے اور بعد پہننے کے وضو پورا نہ کیا اور حدث ہو گیا تو اب وضو کرتے وقت مسح جائز نہیں. مسئلہ، بے وضو موزہ پہن کر پانی میں چلا کہ پاؤں دھل گئے. اب اگر حدث سے پیشتر باقی اعضاء وضو دھو لیے اور سر کا مسح کر لیا تو مسح جائز ہے، ورنہ نہیں. مسئلہ، وضو کر کے ایک ہی پاؤں میں موزہ پہنا اور دوسرا نہ پہنا یہاں تک کہ حدث ہوا تو اس ایک پر بھی مسح جائز نہیں. دونوں پاؤں کا دھونا فرض ہے. مزید تفصیلات پڑھنے کے لیے بہار شریعت جلد اول صفحہ نمبر 363 سے یہ مسائل شروع ہوئے ہیں اور آگے پھر چل رہے ہیں. تو میں نے چند آپ کو اس میں سے عرض کیے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.